हीरा मंडी का क़याम 15वीं सदी में मुग़ल दौर हुकूमत में अमल में आया। हीरा मंडी में मुग़ल बादशाह अपने शहजादों को तहज़ीब व सक़ाफ़त, उठने बैठने के उसलूब, यहाँ तक कि खाना खाने के आदाब सिखाने के लिए भेजा करते थे। इसके अलावा आम रियाया भी मौसीकी से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए हीरा मंडी जाया करती थी। जब 18वीं सदी में पंजाब के सिख हुक्मरान महाराजा रंजीत सिंह की हुकूमत आई तो महाराजा के मुँह बोले बेटे हीरा सिंह ने टिब्बी के इलाके में एक हवेली तमीर की। अपने वालिद की वफ़ात के बाद हीरा सिंह वज़ीर आज़म के ओहदे पर फाइज हुआ और इस हवेली को वज़ीर आज़म हाउस का दर्जा दे दिया गया। इस तरह शाही मोहल्ला हीरा सिंह के नाम पर हीरा मंडी कहलाने लगा। ताहम ईस्ट इंडिया कंपनी की बरसग़ीर आमद के बाद रिवायती मुजरा करने वाली रक्कासाओं और जिस्म फरोश तवाइफ़ों के दरमियान तमीज़ तकरीबन ख़त्म हो गई। जिस्म फरोशी और रक्स आपस में गुडमुड हो गए और हीरा मंडी पर जिस्म फरोशी का अड्डा होने की छाप लग गई। उस ज़माने में तवाइफ़ें ना सिर्फ खूबसूरत हुआ करती थीं बल्कि रक़्स व मौसीकी और शायरी में भी कमाल रखती थीं। ख़ुद को मनवाने के लिए वो अपनी तमाम तर सलाहियतें बुरुआकार लाती थीं। हीरा मंडी का किरदार बरतानवी राज के बाद तब्दील हुआ जब बरतानवी हुकूमत ने इसे अपने फ़ौजियों के लिए जिस्म फरोशी के अड्डों में बदलना शुरू कर दिया। हीरा मंडी पर रिसर्च करने वाली बर्मिंघम यूनिवर्सिटी की लेक्चरर लुइस ब्राउन सन 2000 में लाहौर आईं और उन्होंने इस बाज़ार पर रिसर्च करने के लिए रेड लाइट एरिया में चंद बरस रिहाइश इख्तियार की। शाही मोहल्ला के रिहायशी मारूफ पेंटर प्रोफेसर इकबाल हुसैन ने इस रिसर्च में इनकी बहुत मुआवनत की। लुइस ब्राउन की रिसर्च के मुताबिक जब बाज़ार हुस्न मौसीकी और रक़्स के अड्डे से जिस्म फरोशी के अड्डे की सूरत इख्तियार कर गया तो रक़्स और मौसीकी से वाबस्ता कई बड़े ख़ानदानों ने यह मोहल्ला छोड़ने का फ़ैसला किया। दूसरी तरफ जिस्म फरोशी के कारोबार से वाबस्ता ख़वातीन ने यहाँ पर रिहाइश इख्तियार करना शुरू कर दी। तब जिस्म फरोशी के कारोबार से जुड़े लोग इस इलाके में आबाद होने वाली नई जिस्म फरोश ख़वातीन को नफ़रत की निगाह से देखते थे। इन औरतों में से ज़्यादातर को बवजह गुर्बत इनके बाप, भाई या शौहर चकले पर बिठाकर इनके दलाल बन जाते। वो अपने दलालों का हुक्म न मानती तो पिटाई होती, लेकिन इनको अपनी कमाई में से रोटी, कपड़ा और मकान के सिवा और कुछ नहीं मिलता था। तहकीक से मज़ीद पता चला कि बाज़ जिस्म फरोश लड़कियों को जंजीरों में बांध कर रखा जाता था क्योंकि इन्होंने फ़रार होने की कोशिश की होती थी। इन लड़कियों से सिवाय गाहक के और कोई मुलाकात नहीं कर सकता था। इनका वजूद एक पुर्जे की हैसियत रखता था जिसे दलाल के हुक्म के ऐन मुताबिक इस्तेमाल होना होता था। ताहम इस बाज़ार में बड़ी तब्दीली तब आई जब सन 1980 के अशरे में जनरल ज़ियाउल हक़ की हुकूमत ने इस्लामाइजेशन के नाम पर यहाँ इखलाकी और मजहबी बुनियादों पर पाबंदियाँ लगाने का सिलसिला शुरू किया। नतीजा ये निकला कि एक बड़ी तादाद में जिस्म फरोश औरतों ने शाही मोहल्ला छोड़कर शहर लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में यही मकरू धंधा शुरू कर दिया। आज हीरा मंडी की तंग गलियाँ सुनसान हैं। नाचने वालियों ने सज धज कर बालकनियों में खड़ा होना भी छोड़ दिया है। रक़्स और मौसीकी की महफिलें भी ठप हो गई हैं। जिस्म फरोशी का कारोबार भी करीब करीब बंद हो चुका है। मुख्तसरन ये कि महाराजा हीरा सिंह के नाम पर आबाद होने वाली हीरा मंडी अब फूड स्ट्रीट कहलाती है। हीरा मंडी का क़याम 15वीं सदी में मुग़ल दौर हुकूमत में अमल में आया। हीरा मंडी में मुग़ल बादशाह अपने शहजादों को तहज़ीब व सक़ाफ़त, उठने बैठने के उसलूब, यहाँ तक कि खाना खाने के आदाब सिखाने के लिए भेजा करते थे। इसके अलावा आम रियाया भी मौसीकी से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए हीरा मंडी जाया करती थी। जब 18वीं सदी में पंजाब के सिख हुक्मरान महाराजा रंजीत सिंह की हुकूमत आई तो महाराजा के मुँह बोले बेटे हीरा सिंह ने टिब्बी के इलाके में एक हवेली तमीर की। अपने वालिद की वफ़ात के बाद हीरा सिंह वज़ीर आज़म के ओहदे पर फाइज हुआ और इस हवेली को वज़ीर आज़म हाउस का दर्जा दे दिया गया। इस तरह शाही मोहल्ला हीरा सिंह के नाम पर हीरा मंडी कहलाने लगा। ताहम ईस्ट इंडिया कंपनी की बरसग़ीर आमद के बाद रिवायती मुजरा करने वाली रक्कासाओं और जिस्म फरोश तवाइफ़ों के दरमियान तमीज़ तकरीबन ख़त्म हो गई। जिस्म फरोशी और रक़्स आपस में गुडमुड हो गए और हीरा मंडी पर जिस्म फरोशी का अड्डा होने की छाप लग गई। उस ज़माने में तवाइफ़ें ना सिर्फ खूबसूरत हुआ करती थीं बल्कि रक़्स व मौसीकी और शायरी में भी कमाल रखती थीं। ख़ुद को मनवाने के लिए वो अपनी तमाम तर सलाहियतें बुरुआकार लाती थीं। हीरा मंडी का किरदार बरतानवी राज के बाद तब्दील हुआ जब बरतानवी हुकूमत ने इसे अपने फ़ौजियों के लिए जिस्म फरोशी के अड्डों में बदलना शुरू कर दिया। हीरा मंडी पर रिसर्च करने वाली बर्मिंघम यूनिवर्सिटी की लेक्चरर लुइस ब्राउन सन 2000 में लाहौर आईं और उन्होंने इस बाज़ार पर रिसर्च करने के लिए रेड लाइट एरिया में चंद बरस रिहाइश इख्तियार की। शाही मोहल्ला के रिहायशी मारूफ पेंटर प्रोफेसर इकबाल हुसैन ने इस रिसर्च में इनकी बहुत मुआवनत की। लुइस ब्राउन की रिसर्च के मुताबिक जब बाज़ार हुस्न मौसीकी और रक़्स के अड्डे से जिस्म फरोशी के अड्डे की सूरत इख्तियार कर गया तो रक़्स और मौसीकी से वाबस्ता कई बड़े ख़ानदानों ने यह मोहल्ला छोड़ने का फ़ैसला किया। दूसरी तरफ जिस्म फरोशी के कारोबार से वाबस्ता ख़वातीन ने यहाँ पर रिहाइश इख्तियार करना शुरू कर दी। तब जिस्म फरोशी के कारोबार से जुड़े लोग इस इलाके में आबाद होने वाली नई जिस्म फरोश ख़वातीन को नफ़रत की निगाह से देखते थे। इन औरतों में से ज़्यादातर को बवजह गुर्बत इनके बाप, भाई या शौहर चकले पर बिठाकर इनके दलाल बन जाते।
وہ اپنے دلالوں کا حکم نہ مانتی تو پٹائی ہوتی، لیکن ان کو اپنی کمائی میں سے روٹی، کپڑا اور مکان کے سوا اور کچھ نہیں ملتا تھا۔ تحقیق سے مزید پتہ چلا کہ بعض جسم فروش لڑکیوں کو زنجیروں میں باندھ کر رکھا جاتا تھا کیونکہ انہوں نے فرار ہونے کی کوشش کی ہوتی تھی۔ ان لڑکیوں سے سوائے گاہک کے اور کوئی ملاقات نہیں کر سکتا تھا۔ ان کا وجود ایک پرزے کی حیثیت رکھتا تھا جسے دلال کے حکم کے عین مطابق استعمال ہونا ہوتا تھا۔ تاہم اس بازار میں بڑی تبدیلی تب آئی جب سن 1980 کے عشرے میں جنرل ضیاء الحق کی حکومت نے اسلامائزیشن کے نام پر یہاں اخلاقی اور مذہبی بنیادوں پر پابندیاں لگانے کا سلسلہ شروع کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ایک بڑی تعداد میں جسم فروش عورتوں نے شاہی محلہ چھوڑ کر شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں یہی مکروہ دھندا شروع کر دیا۔ آج ہیرا منڈی کی تنگ گلیاں سنسان ہیں۔ ناچنے والیوں نے سج دھج کر بالکنیوں میں کھڑا ہونا بھی چھوڑ دیا ہے۔ رقص اور موسیقی کی محفلیں بھی ٹھپ ہو گئی ہیں۔ جسم فروشی کا کاروبار بھی قریب بند ہو چکا ہے۔ مختصراً یہ کہ مہاراجہ ہیرا سنگھ کے نام پر آباد ہونے والی ہیرا منڈی اب فوڈ اسٹریٹ کہلاتی ہے۔ ہیرا منڈی کا قیام 15ویں صدی میں مغل دور حکومت میں عمل میں آیا۔ ہیرا منڈی میں مغل بادشاہ اپنے شہزادوں کو تہذیب و ثقافت، اٹھنے بیٹھنے کے اسلوب، یہاں تک کہ کھانا کھانے کے آداب سکھانے کے لیے بھیجا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ عام رعایا بھی موسیقی سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہیرا منڈی جایا کرتی تھی۔ جب 18ویں صدی میں پنجاب کے سکھ حکمران مہاراجہ رنجیت سنگھ کی حکومت آئی تو مہاراجہ کے منہ بولے بیٹے ہیرا سنگھ نے ٹبی کے علاقے میں ایک حویلی تعمیر کی۔ اپنے والد کی وفات کے بعد ہیرا سنگھ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہوا اور اس حویلی کو وزیر اعظم ہاؤس کا درجہ دے دیا گیا۔ اس طرح شاہی محلہ ہیرا سنگھ کے نام پر ہیرا منڈی کہلانے لگا۔ تاہم ایسٹ انڈیا کمپنی کی برصغیر آمد کے بعد روایتی مجرا کرنے والی رقاصاؤں اور جسم فروش طوائفوں کے درمیان تمیز تقریباً ختم ہو گئی۔ جسم فروشی اور رقص آپس میں گڈ مڈ ہو گئے اور ہیرا منڈی پر جسم فروشی کا اڈا ہونے کی چھاپ لگ گئی۔ اس زمانے میں طوائفیں نہ صرف خوبصورت ہوا کرتی تھیں بلکہ رقص و موسیقی اور شاعری میں بھی کمال رکھتی تھیں۔ خود کو منوانے کے لیے وہ اپنی تمام تر صلاحیتیں بروکار لاتی تھیں۔ ہیرا منڈی کا کردار برطانوی راج کے بعد تبدیل ہوا جب برطانوی حکومت نے اسے اپنے فوجیوں کے لیے جسم فروشی کے اڈوں میں بدلنا شروع کر دیا۔ ہیرا منڈی پر ریسرچ کرنے والی برمنگھم یونیورسٹی کی لیکچرار لوئس براؤن سن 2000 میں لاہور آئیں اور انہوں نے اس بازار پر ریسرچ کرنے کے لیے ریڈ لائٹ ایریا میں چند برس رہائش اختیار کی۔ شاہی محلہ کے رہائشی معروف پینٹر پروفیسر اقبال حسین نے اس ریسرچ میں ان کی بہت معاونت کی۔ لوئس براؤن کی ریسرچ کے مطابق جب بازار حسن موسیقی اور رقص کے اڈے سے جسم فروشی کے اڈے کی صورت اختیار کر گیا تو رقص اور موسیقی سے وابستہ کئی بڑے خاندانوں نے یہ محلہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ دوسری طرف جسم فروشی کے کاروبار سے وابستہ خواتین نے یہاں پر رہائش اختیار کرنا شروع کر دی۔ تب جسم فروشی کے کاروبار سے جڑے لوگ اس علاقے میں آباد ہونے والی نئی جسم فروش خواتین کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ ان عورتوں میں سے زیادہ تر کو بوجہ غربت ان کے باپ، بھائی یا شوہر چکلے پر بٹھا کر ان کے دلال بن جاتے۔ وہ اپنے دلالوں کا حکم نہ مانتی تو پٹائی ہوتی، لیکن ان کو اپنی کمائی میں سے روٹی، کپڑا اور مکان کے سوا اور کچھ نہیں ملتا تھا۔ تحقیق سے مزید پتہ چلا کہ بعض جسم فروش لڑکیوں کو زنجیروں میں باندھ کر رکھا جاتا تھا کیونکہ انہوں نے فرار ہونے کی کوشش کی ہوتی تھی۔ ان لڑکیوں سے سوائے گاہک کے اور کوئی ملاقات نہیں کر سکتا تھا۔ ان کا وجود ایک پرزے کی حیثیت رکھتا تھا جسے دلال کے حکم کے عین مطابق استعمال ہونا ہوتا تھا۔ تاہم اس بازار میں بڑی تبدیلی تب آئی جب سن 1980 کے عشرے میں جنرل ضیاء الحق کی حکومت نے اسلامائزیشن کے نام پر یہاں اخلاقی اور مذہبی بنیادوں پر پابندیاں لگانے کا سلسلہ شروع کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ایک بڑی تعداد میں جسم فروش عورتوں نے شاہی محلہ چھوڑ کر شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں یہی مکروہ دھندا شروع کر دیا۔ آج ہیرا منڈی کی تنگ گلیاں سنسان ہیں۔ ناچنے والیوں نے سج دھج کر بالکنیوں میں کھڑا ہونا بھی چھوڑ دیا ہے۔ رقص اور موسیقی کی محفلیں بھی ٹھپ ہو گئی ہیں۔ جسم فروشی کا کاروبار بھی قریب بند ہو چکا ہے۔ مختصراً یہ کہ مہاراجہ ہیرا سنگھ کے نام پر آباد ہونے والی ہیرا منڈی اب فوڈ اسٹریٹ کہلاتی ہے۔ ان عورتوں میں سے زیادہ تر کو بوجہ غربت ان کے باپ، بھائی یا شوہر چکلے پر بٹھا کر ان کے دلال بن جاتے۔ وہ اپنے دلالوں کا حکم نہ مانتی تو پٹائی ہوتی، لیکن ان کو اپنی کمائی میں سے روٹی، کپڑا اور مکان کے سوا اور کچھ نہیں ملتا تھا۔ تحقیق سے مزید پتہ چلا کہ بعض جسم فروش لڑکیوں کو زنجیروں میں باندھ کر رکھا جاتا تھا کیونکہ انہوں نے فرار ہونے کی کوشش کی ہوتی تھی۔ ان لڑکیوں سے سوائے گاہک کے اور کوئی ملاقات نہیں کر سکتا تھا۔ ان کا وجود ایک پرزے کی حیثیت رکھتا تھا جسے دلال کے حکم کے عین مطابق استعمال ہونا ہوتا تھا۔ تاہم اس بازار میں بڑی تبدیلی تب آئی جب سن 1980 کے عشرے میں جنرل ضیاء الحق کی حکومت نے اسلامائزیشن کے نام پر یہاں اخلاقی اور مذہبی بنیادوں پر پابندیاں لگانے کا سلسلہ شروع کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ایک بڑی تعداد میں جسم فروش عورتوں نے شاہی محلہ چھوڑ کر شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں یہی مکروہ دھندا شروع کر دیا۔
आज हीरा मंडी की तंग गलियां सुनसान हैं। नाचने वालियों ने सज धज कर बालकनियों में खड़ा होना भी छोड़ दिया है। रक्स और मौसीकी की महफिलें भी ठप हो गई हैं। जिस्म फरोशी का कारोबार भी करीब करीब बंद हो चुका है। मुख्तसरन ये कि महाराजा हीरा सिंह के नाम पर आबाद होने वाली हीरा मंडी अब फूड स्ट्रीट कहलाती है। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।